अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सगीरा में। बात करते हैं एक ऐसे अलमिया की जो अलमिया सियासी अलमिया था लेकिन अब अवामी अलमिया बन चुका है। हम पाकिस्तानी कौम बहुत जज्बाती और इंतहा पसंद हैं। हम बहुत इंतहा पसंद हैं, पसंद और नापसंद में। हम बहुत इंतहा पसंद हैं मोहब्बत और नफरत में। हम इंतहा पसंद हैं तकलीद करने में और तनकीद करने में। हम इंतहा पसंद हैं आग लगाने में और फिर आग बुझाने में। हम इंतहा पसंद हैं और हम निकलते हैं कौमी मफाद में सड़कों पर, और फिर हम कौमी मफाद में सड़कों पर निकलकर कौमी इमलाक को नुकसान पहुंचाते हैं, जलाओ घिराव करते हैं। हम जज्बाती कौम हैं और ये जज्बाती कौम होने के नाते हम इस्तेमाल होते रहे हैं और इस्तेमाल होते रहेंगे। पाकिस्तान में गली कूचों में, गली मोहल्ले में, हर जगह, हर महफिल में ये बात डिस्कस हो रही है कि लूटी हुई रकम वापस आनी चाहिए, एहतसाब होना चाहिए, और जिन लोगों ने अवाम से उनकी रोटी का नवाला छीना है उन लोगों को कटहरे में लाना चाहिए और उन लोगों से लूटी हुई रकम वापस आनी चाहिए। लेकिन इसके बावजूद वो कौन लोग हैं जो सड़कों पर निकले का इंदिया देते हैं, सियासतदानों को सहारा देते हैं, सड़कों पर इनके लिए निकलते हैं? क्या ये वो कौम है जो घर में बैठ के तो ये सोच रही है कि एहतसाब होना चाहिए, लूटी हुई रकम वापस आनी चाहिए, और ये कि जो चोर हैं, जो डाकू हैं, उनको गिरफ्तार होना चाहिए और उनसे रकम वापस मिलनी चाहिए? लेकिन यही वो लोग हैं जो फिर दोबारा इन्हीं जिन्होंने इनका इस्तेहसाल किया होता है उनके साथ मिलकर ये लोग सड़कों पर आते हैं और सड़कों पर आके हुकूमत को मुतज़ल्ज़ल करने की कोशिश करते हैं, उसको कमजोर करने की कोशिश करते हैं। यही वो लोग हैं जो क्या जानना ये है कि ये जो लोग इन अफराद के साथ, इस तरह के करप्ट अफराद के साथ जिन्होंने मुल्क की दौरन लूटी होती, जिन्होंने गरीब आवाम से उनका एक वक्त की रोटी का नवाला भी छीन लिया होता है, उनके साथ जो आके खड़े होते हैं वो कौन लोग हैं? क्या वो सियासी वर्कर हैं? अगर वो सियासी वर्कर हैं तो क्या सियासी वर्कर को इतना तदब्बर होना चाहिए कि अगर उनकी क़यादत ने कहीं लूटमार की है, कहीं अवाम का पेट काटा है, कहीं अवाम के पैसे को गलत इस्तेमाल किया है या लूटा है, तो क्या सियासी वर्कर को ये शऊर नहीं होना चाहिए कि वो उन अफराद के लिए सड़कों पर ना निकले? और अगर ये सियासी वर्कर हैं तो इन्हें अपनी क़यादत से खुद बाज पुरस करनी चाहिए और उनसे पूछना चाहिए कि आपने हमारे हक पर डाका क्यों डाला, हमारे हिस्से का पैसा आप लोगों ने मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए, बेनामी अकाउंट्स के जरिए बाहर क्यों भेजा? और अगर ये सियासी वर्कर नहीं हैं, ये फिर भी सड़कों पर आते हैं, तो क्या ये वो लोग हैं जो मफाद परस्त हैं, जिनके मफादात इस करप्शन और इस करप्शन की क़यादत के साथ वाबस्ता हैं, और ये इस करप्ट क़यादत को इसलिए कबूल करते हैं, इनके लिए इसलिए सड़कों पर आते हैं, इनके लिए इसलिए जलाओ घिराव करते हैं कि इनके अपने मुफादात भी इसी क़यादत के साथ वाबस्ता होते हैं? आज असेंबली में प्रोडक्शन ऑर्डर के बाद आसिफ अली जरदारी ने बिल्ली थैले से बाहर निकाल दी और उन्होंने कहा कि माजी को छोड़ें और मुस्तकबिल की बात करें। माजी जो गुजर गया उसको छोड़ दें। अब पाकिस्तानी अवाम से मेरी इल्तजा है कि इस फिक्रे पर गौर करें, इससे करप्शन की बिल्ली थैले से बाहर आती है। और जरदारी साहब ये कह रहे हैं, खुल के कह रहे हैं और असेंबली में और मीडिया पर कह रहे हैं कि जो एहतसाब है उसका अमल रोक दिया जाए, एहतसाब से लूटी हुई रकम वापस ना मांगी जाए, माजी को भूल जाए, माजी को छोड़ दिया जाए और मुस्तकबिल की बात करें। पाकिस्तानी मईशत के लिए मुस्तकबिल की बात करने वालों से मैं ये सवाल करना चाहता हूं कि क्या 24,000 अरब की अगर करप्शन को छोड़ दिया जाए और उसमें जो कर्जों का बोझ जो है वो जो अवाम के सर पे है, वो बोझ जो अवाम बर्दाश्त कर रही है, वो बोझ जो पाकिस्तान को दिवालिया करने के लिए काफी था, अगर माजी को भूल जाएं, अगर माजी को छोड़ दिया जाए तो वो बोझ कहां जाएगा? उस बोझ को कौन बर्दाश्त करेगा? वो बोझ किसकी जेब काट के निकाला जाएगा? और पाकिस्तानी मईशत को अगर माजी की करप्शन को भूल जाएं तो पाकिस्तानी करप्शन जो है वो दरपर्दा जिस मईशत के बहरान में
ملک کو لے گئی ہے، وہ بحران کہاں سے حل ہوگا؟ یہ بلی تھیلے سے کئی مرتبہ باہر آئی اور پاکستانی عوام نے کئی مرتبہ ماضی میں بھی این آر او کی باز گشت سنی، قیادت مسلم لیگ نون کی ہو یا قیادت پاکستان پیپلز پارٹی کی، لیکن ماضی میں بھی اسی طرح کے این آر اوز کی مانگ بڑھتی گئی، ماضی میں بھی این آر او ہوئے۔ آج پھر آصف علی زرداری نے یہ برملا کہا کہ ایک این آر او چاہیے، اور یہ فکرہ میرے خیال میں عوام کے لیے سمجھنے کے لیے بہت ہے کہ آصف علی زرداری اور نون لیگ کی قیادت این آر او مانگ رہی ہے۔ وہ کہہ رہی ہے کہ ماضی کی جو کرپشن ہے اس پر مٹی ڈال دی جائے، اس کو بھول جائیں، حکومت اس کے بارے میں بات نہ کرے، جبکہ اصل پاکستان کی قسم پرسی کی جو صورتحال ہے، جو عوام کا استحصال ہوا ہے، وہ یہی ہے، وہ یہی کرپشن ہے۔ اور آج یہی قیادت ایک طرف تو این آر او کی ڈیمانڈ کر رہی ہے، دبے الفاظ میں یہ کہہ رہی ہے کہ ماضی کو چھوڑ دیا جائے اور ہم سے پیسہ نہ پوچھا جائے کہ یہ جو لوٹا ہوا پیسہ ہے یہ کہاں گیا اور کیسے گیا، لیکن ساتھ میں وہ حکمرانوں کو، موجودہ حکومت کو دھمکانے پر بھی تیار کھڑی ہے۔ اے پی سی کے ذریعے مولانا فضل الرحمان کو یہ مینڈیٹ دے دیا گیا کہ وہ اے پی سی بلوائیں، اور پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک بات پر متفق ہو گئے کہ جو ماضی میں ایک دوسرے کو ماضی میں جو گھسیٹنے کی باتیں کرتے تھے، وہ اب اس بات پہ متفق ہو گئے کہ حکومت کو سڑکوں پر گھسیٹنا ہے، اور اگر این آر او نہیں ملتا تو ہم حکومت کے خلاف ایک تحریک چلائیں گے اور حکومت کو چلتا کریں گے۔ ہمارے ساتھ پروگرام میں جوائن کیا ہے سینیٹر عبدالقیوم، جو جن کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے۔ ان سے جانیں گے کہ کیا یہ معاملہ واقعی پاکستان کی عوام کی قسم پرسی کی صورتحال کا ہے، یا معاملہ کرپشن کے کیسز سے حکومت کو دباؤ میں لا کے این آر او لینے کا ہے؟ بہت شکریہ عبدالقیوم صاحب، آپ کی قیادت بھی اور پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت بھی اے پی سی کے ذریعے، مولانا فضل الرحمان کے ذریعے ایک پیغام دینا چاہتی ہے موجودہ حکومت کو کہ اگر آپ کریں گے درپردہ اس طرح کے گرفتاریاں کریں گے تو پھر ہم آپ کو گرانے کے لیے چل نکلیں گے۔ تو کیا یہ کیسز کے پریشر میں ہو رہا ہے یا واقعی عوام کا درد ہے؟ دیکھیں، بہت مہربانی آپ نے لائن پہ لیا۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کرپشن تو ایک ناسور ہے، اور اس کے خاتمے کے لیے میرے خیال میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن کرپشن کے کیسز انڈیویجولز کے اوپر ہیں، اور وہ اپنے اپنے طور کے اوپر اپنے دفاع میں اپنا عدالتوں کے اندر وہ کام کریں۔ یہ جو موجودہ اپوزیشن کا اتحاد ہے، یہ اس لیے نہیں ہے کہ کسی کی کرپشن کو بچانا ہے، وہ تو اس اے پی سی کرنے سے عدالت کے صحت پہ کیا اثر پڑے گا، وہ تو اب تک وہ فیصلہ کریں گے جو انہوں نے کرنا ہے۔ یہ تو ابھی جو صورتحال ہے وہ اس سے زیادہ کرپشن سے زیادہ گمبھیر ہے، اور وہ یہ ہے کہ آپ کا روپی کی جو بے قدری ہوئی ہے 35-40% آپ ڈاؤن ہو گئے ہیں، اس سے ملک کے اندر ٹوٹل آپ کی معاشی حالت جو ہے دگرگوں ہو چکی ہے، اور حکومت کو کوئی پتہ نہیں کہ کرنا کیا ہے۔ انہوں نے پہلے اپنی معاشی ٹیم فیلڈ کی، سب نے کہا کہ یہ ٹیم آپ نے غلط بندے چنے ہیں، وہ اس سرگرمی پہ رہے، اور پھر 8-9 مہینے کا غلط تجربہ کرنے کے بعد اور کروشل ٹائم ضائع کرنے کے بعد انفلیشن اوپر چلی گئی، جی ڈی پی نیچے آ گئی، بے روزگار لوگ تقریباً 11 لاکھ لوگ ہو گئے، 50 لاکھ خط غربت سے نیچے آ گئے، آپ کی انڈسٹریل گروتھ رک گئی، ایگریکلچر گروتھ تو پھر پارٹیاں تو دور کی بات ہے، آپ کو تو اپنے سروائیول، اپنی اسٹیٹ کے سروائیول کی بات ہے، اور اس لیے آپ ساری جماعتیں جو ہیں منیمم ایجنڈے پہ اکٹھی ہو سکتی ہیں، اور وہ ان کا مطلب یہی ہے کہ حکومت کو بھی مثلا بجٹ میں ہم نے تقاریر کی ہیں تو ان کو ریکمنڈیشنز دیں کہ آپ ان پہ عمل کریں، یا آپ لوگوں کو کانفیڈنس میں لیں، مثلا پارلیمنٹ کو اس پہ کانفیڈنس میں لیں کہ آپ نے آئی ایم ایف کے ساتھ بھی جو معاہدہ کیا ہے، کیا جو کچھ آپ نے انڈرٹیکنگ، پہلے تو بات کی کیا انڈرٹیکنگ دی ہے، آپ نے کیا کیا وعدے کیے ہیں، وہ ان کو پتہ ہونی چاہیے پارلیمنٹ کو، اور نمبر 2 جو وعدے کیے ہو کیا وہ ان کو آپ پورا کر سکیں گے کہ نہیں کر سکیں گے۔ اچھا، بڑی خوبصورت بات کی آپ نے بڑی خوبصورت بات کی ہے، 550 بلین روپیز
हम जो है बजट इकट्ठा करेंगे जो अनप्रेसिडेंटेड है, पहले आपने कभी नहीं किया, पहले पे आपकी 500 अरब रुपए की शॉर्टफॉल है, जी। तो ये आपका कैसे होगा? अच्छा कयूम साहब बहुत खूबसूरत बात की आपने। आप जो कह रहे हैं मैं अर्ज ये करना चाह रहा हूँ कयूम साहब, से 13 पे चली जाएगी तो क्या बनेगा उसका? जी बिल्कुल कयूम साहब, आपने बड़ी खूबसूरत बात की। आपने कहा कि ये पहले 6-8 माह में जो इनकी तैयारी नहीं थी, नाअहल लोग थे। तो आपको मैं याद दिलवाता जाऊं कि शहबाज शरीफ ने कौम से मीडिया पर आके वादा किया था, जलसे में वादा किया था कि 6 महीने में वो बिजली का बुरहान दूर कर देंगे। फिर उन्होंने साल का टाइम दिया, फिर उन्होंने 1.5 साल का टाइम दिया। आपका टेन्योर पूरा हुआ, आप इनको टाइम तो दें, मौका तो दें कि ये कम अज कम डिलीवर करें, और अगर नहीं डिलीवर कर पाएंगे तो हम खुद बखुद इन्हें रिजेक्ट कर देगी। और दूसरी बात, आपने कहा है कि IMF से जो मुआहदा है वो मंजर आम पर लाया जाए। तो आपने तो CPEC के जो मुआहदे थे, चाइना से जो मुआहदे थे, वो भी आप मंजर आम पर नहीं लाए थे। तो अब आप क्यों दावा कर रहे हैं कि IMF से मुआहदा जो है वो मंजर आम पर लाया जाए? ओके मेरे भाई, दोनों पॉइंट आपने पर्टिनेंट उठाए। पहली बात तो ये है कि ये जो दूसरी बात आपने की है, जो CPEC के मुआहदे हैं पार्लियामेंट के अंदर बिल्कुल डिटो हर चीज एक्सप्लेन की गई है। यहाँ तक कि जो LNG का पॉइंट बाहर जो कि हमें बेच रहे थे, उनका दिल था कुछ शिकें कॉन्फिडेंशियल रखें, वो भी शाहिद खान आबादी साहब ने आके सेनेट के अंदर कहा जी कि बाहर तो हमने कॉन्फिडेंशियल रखा है, जो बेचने वाला है वो उसकी रिक्वायरमेंट है कि हम आपको थोड़ा सस्ता दे रहे हैं, बाकियों को तो आप इस शेक को, लेकिन अंदर उन्होंने सब कुछ उनको बता दिया। और नंबर 2 जो उससे पहले पॉइंट आपका क्या था, एक और पॉइंट आपने, वो ये पॉइंट था कि आपने मियां शहबाज शरीफ ने 6 माह का वादा किया था अंधेरे दूर करने का। ठीक है, ओके। देखें बात ये है, आपको ये तो पता है कि मियां शहबाज शरीफ साहब ने तो शायद गुजरात में 6 माह का वादा किया था, क्योंकि 6 माह में उनका मकसद ये था कि प्रोजेक्ट लगने तो शुरू हो जाएंगे, लोड शेडिंग खत्म नहीं हो सकती थी, और अगर उनकी असेसमेंट की तो असेसमेंट ठीक नहीं थी। मेरी ये बात सुने, एट द एंड ऑफ द डे ये लोड शेडिंग का जो खात्मा नवाज शरीफ साहब के टाइम में और पिछली हुकूमत में हुआ है, मैं आपको सच्ची दयानतदारी से कहता हूँ कि इन मौजूदा लीडर्स में से कोई भी इस पोजीशन में नहीं था इतने शॉर्ट नोटिस में 11,000 मेगावाट बिजली को प्रोड्यूस करता, बिकॉज आपकी इंडस्ट्री का पहिया रुक चुका था, आप अंधेरे में डूबे हुए थे, इससे कई गुना ज्यादा आपका नुकसान होता। तो मुस्लिम लीग नून ने वो अपने तौर पे डिलीवर किया। नंबर 3 पॉइंट ये है कि बाखुदा हम इनको टाइम देना चाहते हैं, 8 महीने 10 महीने नहीं, 5 साल लगाएं, लेकिन अगर स्लाइड बैक हो, अगर आपने जाना मशरक की तरफ और मगरब की तरफ आप चल के जा रहे हो, तो आप ये वेट ना करें कि जब ये बहुत, वो कहते हैं ना, मंजिल से और दूर वो होता चला गया, मसरूफ था में मगर राह पर न था। अगर आप टेंजेंट के ऊपर चल रहे हो, फिर एक बहुत बड़ा क्राइम होगा अपोजिशन का कि वो इनको याद ना कराए कि आप ये जो IMF पे इतना तकिया कर रहे हो, और ये इतनी इन्फ्लेशन जो फ्री फ्लोट आपने डॉलर कर दिया है, ये कभी भी किसी भी थर्ड वर्ल्ड दुनिया में ऐसे नहीं होता। इवन चीन जैसा मुल्क का करेंसी फ्री फ्लोट नहीं है, आपको इसके ऊपर कंट्रोल रखना है। आप बहुत मुदब्बर सियासतदान है, मैं आपको बड़ा हमेशा आपको अप्रिशिएट करता हूं, आप बड़ी मुदल्लल बात करते हैं। आप ये बताएं कि क्या 8 महीने में, अभी पहला कंप्लीट बजट वो अपना दे रहे हैं, तो क्या कोई भी हुकूमत जिन हालात में उन्हें मुल्क मिला, 32 अरब डॉलर जो है वो तिजारती खसारा था, 20 अरब डॉलर करंट अकाउंट डेफिसिट था, 1200 अरब रुपया जो सर्कुलर डेट था, 1300 अरब रुपया जो है वो इदारों का खसारा था, इन हालात में कोई 8 महीने में इकोनॉमी ठीक कर सकता? क्या आप ठीक कर सकते? नहीं, देखिए हम तो अल्लाह का करम था, अभी मुस्लिम लीग नून के टाइम में जो कर्जे लिए गए 9,200 अरब, जो कि इन्होंने अपने से भी इंडिकेट किया है, पीपल पार्टी के दौर में 8,200 पे इजाफा हुआ, हमने कहा ये बिल्कुल वेलकम है, इस कमीशन को बनाएं, और ये आपको बताएगा कि इसके अंदर जो डिवैल्यूएशन से कितना उसका हिस्सा था। नंबर 2 जो पिछले कर्जे हमने किए वो कितने थे, और जो बाकी थे वो कनेक्टिविटी और एनर्जी के ऊपर, प्रोजेक्ट्स के ऊपर, और 11,000 मेगावाट बिजली, आपका नीलम जेलम, आपका लोहारी टनर, आपका तरबेला 4, ये वो, इनके पास तो कुछ भी दिखाने के लिए नहीं। इसमें कोई शक नहीं, इसमें कोई शक नहीं कि आपकी हुकूमत में जो तबाही के मंसूबे लगे हैं उनकी मैं खुद विटनेस हूं, मैं खुद जाता रहा हूं उनकी ओपनिंग पर। लेकिन देखिए, आपने जरदारी साहब का जो वर्स्ट दौर था, जिसे आप खुद कहते थे कि जरदारी साहब ने मुल्क को अंधेरे में धकेल दिया, 5 साल आपने इंतजार किया। बल्कि जरदारी साहब जब दुबई गए तो मुस्लिम लीग नून की क्यादत थी जिन्होंने कहा
کہ جمہوریت کو چلنا چاہیے اور زرداری صاحب کو گارنٹی دی کہ آپ واپس آئیں ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. تو اب عمران خان میں ادھر کرپشن کیسز ہیں. اچھا قیوم صاحب آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ کی قیادت تقسیم نظر آتی ہے, میاں شہباز شریف کا بیانیہ کچھ اور مریم نواز کا کچھ اور نظر آتا ہے. اس کے بارے میں بڑی سیاسی حلقوں میں گفتگو ہو رہی ہے, تو اس کے بارے میں کوئی وضاحت دیں کہ کیوں تقسیم ہے, وہ میاں شہباز شریف کا سوف کیوں ہے؟ کوئی تقسیم نہیں. دیکھیں دوسری بات میں آپ کو کلیریفائی, بہت اچھے آپ کے کوشچنز ہیں اور یہ ضرور ہمیں پالیٹیشینز کو بالکل یہ کرنے چاہیے کوشچن, اور ہم لوگوں کو اس کا ریشنل دینا چاہیے کیونکہ پبلک انٹیلیجنٹ ہے, پبلک پولیٹیکلی اویئر ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کیا ہے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم بالکل یہ نہیں کہہ رہے کہ فوری طور پہ اس گورنمنٹ کو ہمارا گرانے کا مدعا ہے. ہمارا مدعا جو ہے یا وہ مریم کہہ رہی ہیں یا شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں یا پارٹی کے باقی لوگ کہہ رہے ہیں, مدعا یہ ہے کہ یہ رائے راست پہ رہیں اور یہ لوگوں کو ڈیلیور کریں, اور اگر لوگوں کی بہتری یہ کریں گے تو دیر از نو کوشچن. ہم کسی اونچے پہاڑ پہ چل کے بھی شور کرتے ہیں تو لوگ کہیں گے نو یہ ہمیں پسند ہے, اس طرح چلنا چاہیے. لیکن جب آپ کو آگے اندھیرا نظر آتا ہے, جب آپ یہ دیکھتے ہیں کہ ابھی کوئی پالیسی ان کے ہاتھ میں نہیں ہے, انہوں نے ایک ٹیم لگائی ہے, یہ پچھلے 22 سال سے یہ پارٹی ہے, یہ گورنمنٹ ان ویٹنگ تھی, یہ ہر پارلیمنٹ کے سیشن میں تھے, یہ ہر کمیٹی میں تھے, فائنانس میں, کامرس میں, انڈسٹری میں, یہ پوائنٹ اٹھاتے گئے, ان کے سامنے 6 بجٹ پیش ہوئے. تو ابھی یہ انویئر تھے, انہوں نے ایک ٹیم ایسی کھیل کی جس کو کوئی پتہ نہیں تھا, 8-9 مہینوں کے بعد اس کو ہٹا کے انہوں نے ثابت کر دیا کہ ان کا فیصلہ غلط تھا. تو یہ جو نقصان ہوا ہے اس نقصان کی تلافی, اور آئندہ یہ کہ بھائی آئندہ یہ نقصان نہ ہو, دیٹ از دی ریزن کہ ان کے اوپر پریشر. آج بھی ابھی کل بھی شہباز شریف صاحب نے یہ کہا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ تعاون کے لیے تیار ہیں. ٹھیک ہے. اس سے قیوم صاحب یہ جو تعاون والی بات ہے نا, مساق معیشت کی بات شہباز شریف صاحب نے کئی مرتبہ کی, آپ کی قیادت نے واقع کی ہے, اور آج زرداری صاحب نے یہ بات کہی ہے میڈیا پر, اور اسمبلی میں بھی انہوں نے ایک اشارہ دیا ہے کہ ماضی کو چھوڑیں اور مستقبل کی بات کریں. اس سے کیا بلی تھیلے سے باہر نہیں آتی کہ وہ یہ کہنا چاہ رہے کہ انورو کریں, ماضی کی جو کرپشن ہے اس پر مٹی ڈالیں اور آگے چلیں؟ اس کا کیا یہ مطلب؟ اس کو آپ بشک اس طرح مرضی انٹرپریٹ کر سکتے ہیں, لیکن جب آپ یہ کہتے ہیں کہ ماضی کو چھوڑیں, اس کا مطلب ہے تلخیوں کو چھوڑیں. آپ کیسز کے اوپر کوئی بھی نہیں کہہ رہا. دیکھیں کوئی بندہ معاف نہیں کرے گا اگر آپ کسی کو گناہ جس نے کرپشن کی ہو اس کو چھوڑ دیں, یا جو بے گناہ ہے اس کو سولی پہ چڑھا دیں. یہ تو بالکل نہیں. وہ جب کہتے ہیں ماضی, دیکھیں ماضی کی تلخیاں یہ ہے نا کہ 2014 سے یہ برا بھلا کہہ رہے ہیں طارق انصاف والے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے نواز شریف, اس کی فیملی, اس کے بچے, پرسنل اٹیک, کریکٹر اسیسینیشن ادھر ہو رہی ہے. تو یہ تلخی تو ہے, ان تلخیوں کو ختم کر دیں. آپ اپنے کیسز چلائیں, نہ نیب آپ کی سنیں نہ عدلیہ آپ کی سنیں, وہ اپنے طور کے اوپر دیانتداری پہ فیصلے کریں. کوئی بھی قوم کا بندہ کسی بھی پارٹی سے اس کا تعلق ہو, وہ یہ نہیں کہے گا کہ یہ ایک ڈیو پروسیس ہونا چاہیے اور لاجیکل ہونا چاہیے. بہت شکریہ عبد القیوم صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. اور ناظرین, بات وہ کر رہے تھے کہ نیب کے پروسیس میں کسی کو